पिछले कुछ दिनों से पाकिस्तान और दुनिया भर में पेगासस जो लफ्ज़ है इसकी धूम मची हुई है। पेगासस प्रोजेक्ट को बेसिकली एमनेस्टी इंटरनेशनल और 17 सहाफ़ती इदारों की कंसोर्शियम पेगासस प्रोजेक्ट की तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि इंडिया समेत दुनिया के कई ममालिक ने इसराइली कंपनी NSO के जासूसी सॉफ्टवेयर पेगासस के ज़रिए लोगों के फ़ोन हैक किए। अब वो क्यों किए हैं, वो फ़ोन्स में कहाँ तक पहुँच सकते हैं, ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान और पाकिस्तान के भी जो हसास इदारे हैं, आला अस्करी क़यादत जिसको हम कहते हैं, उन समेत 50 ममालिक के 1000 से ज़ायद ऐसे अफराद की निशानदेही की गई है जिन्हें मुख्तलिफ ममालिक की एमा पर पेगासस के ज़रिए निशाना बनाया गया और उनके पर्सनल प्राइवेट जो चैट्स हैं, कॉन्वर्सेशंस हैं या फ़ोन में दीगर जो मामलात हैं उस तक पहुँचने की कोशिश की गई। कितना ये ख़तरनाक है, कहाँ तक आप जा सकते हैं इस सॉफ्टवेयर के थ्रू, ये हमें आज बताएंगे टेक्नोलॉजिस्ट हैं मोहम्मद उमर। अस्सलाम वालेकुम उमर। वालेकुम सलाम शिफा। उमर ये बताएं पेगासस है क्या, किस चिड़िया का नाम है ये, पेगासस लीक्स इसको हम कहें, क्या कहें, पेगासस है क्या, पहले तो ज़रा ये समझाएं। जी शिफा, पेगासस इज़ अ स्पाईवेयर। स्पाईवेयर जो है ये 2 वर्ड से बना हुआ है। स्पाई मीन्स एस्पिनाज, किसी को स्पाई करना, एंड सेकेंड इज वेयर, सॉफ्टवेयर। So basically it's a combination of spying and software. So एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि आपके फ़ोन में या आपकी डिवाइस में डिस्क्रीटली पुश कर दिया जाए ताकि आपकी एस्पिनाज की जाए, आपके जासूसी की जा सके, टू एन एक्सटेंट कि आपके फ़ोन का जो कैमरा है उसे एक्टिवेट कर दिया जाए विदाउट यू नोइंग, आपके माइक्रोफोन जो है फ़ोन का वो एक्टिवेट कर दिया जाए, एक्सेस टू ऑल योर फोटोज़ इन योर मोबाइल फ़ोन, access to all files, your phone records, your chat histories, literally everything. तो आपके बारे में हर चीज़ पता लगाई जा सकती है पेगासस के थ्रू? जी बिल्कुल, exactly. खतरनाक है। तो अगर ये इतना आसान है तो फिर क्या हम फ़ोन इस्तेमाल करना छोड़ दें और ख़ास तौर पर जो बड़े बड़े लोग हैं वो इस्तेमाल करना छोड़ दें क्या? नहीं वैसे इस तरह ये इट्स नॉट समथिंग न्यू। स्पाईवेयर जो है वो एग्जिस्ट करता है, इस तरह के सिक्योरिटी थ्रेट्स, वल्नरेबिलिटीज़ हमेशा से रही हैं। तो होता ये है कि आपका जो फ़ोन है उसके अंदर कुछ इनहेरेंट वल्नरेबिलिटीज़ होती हैं, लूप होल्स आप समझ लें या बैकडोर्स। जैसे आईफोन में आई मैसेज एक जो मैसेजिंग का एक सॉफ्टवेयर है उसमें एक वल्नरेबिलिटी है जो कि iOS 14.0 और प्रीवियस वर्जन्स में उसके थ्रू हैक किया जा सकता था। तो ये एक इट्स नॉट समथिंग न्यू। पेगासस की जो यूनिक चीज़ है कि दिस इज़ वेरी सोफिस्टिकेटेड, वी कैन ईजीली से कि दिस इज़ द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड piece of spyware which has been produced so far. तो ऐसा अगर आप कह रहे हैं कि most sophisticated तो क्या इसका मतलब ये है कि क्या डेटा लिया गया, ये थोड़ा सा अगर हमें बताएं कि किन लोगों का क्या डेटा लिया गया, और पाकिस्तान का भी बताएं ना, हमारे आज़म को बताएं क्या डेटा लिया गया और ये लेने वाले जो थे उनके हवाले से फिर क़वानीन पर भी ज़रा बात करेंगे हम। जी जैसे मैंने जिक्र किया कि अब इसकी एक जो नई चीज़ आई है पेगासस की सूरत में, वो इसका समथिंग कॉल्ड क्लिक फ्री और ज़ीरो क्लिक पेनिट्रेशन है, विच मीन्स कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आपके फ़ोन के अंदर ये सॉफ्टवेयर डिप्लॉय हो जाएगा। पहले जो सॉफ्टवेयर्स आते थे उसमें होता था कि लेट्स से आपने किसी लिंक को प्रेस करना है या आपको कोई मैसेज आया है कि जी आपका एक प्राइस बॉन्ड निकल आया है या आप की कोई गाड़ी निकल आई है और आप उस पर क्लिक करते हैं और बैक एंड पे सॉफ्टवेयर आपके फ़ोन पे डिप्लॉय हो जाता है, गाड़ी निकल आती है, फिर सही है जी। तो वो बेसिकली एक फिशिंग अटैक होता है। लेकिन पेगासस में ये है कि तो ये फ़ोन में फिर आता कैसे है? अगर आपको क्लिक भी नहीं करना पड़ रहा तो फिर हाउ डज इट एंटर योर मोबाइल फ़ोन? जी एग्जैक्टली, जैसे मैंने जिक्र किया कि आपके मोबाइल फ़ोन्स के अंदर इनहेरेंट वल्नरेबिलिटीज़ होती हैं, यानी कि सॉफ्टवेयर में आप समझ लें ऐसे लूप होल्स होते हैं जो कि आम आदमी को नहीं पता होते, और जो हैकर्स हैं वो इन लूप होल्स का इस्तेमाल करते हुए आपके फ़ोन की एक्सेस ले लेते हैं। और वैसे आपके सवाल का जवाब देने के लिए, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया, तो फ़ोन आपका आजकल इट्स लाइक योर डिजिटल आइडेंटिटी। आपका एक समझ लें कि एवरीथिंग अबाउट यू, जो आपकी पर्सनल चीज़ें वो आपके फ़ोन के अंदर मौजूद होती हैं। तो आप ये समझ लें कि लिटरली इट्स एक्सेसिंग योर पर्सनैलिटी, योर कैरेक्टर, लुकिंग इनटू योर फोटोज़, डिस्क्रीटली आपकी तस्वीर ले लेना, आपकी वीडियो बना लेना, आपका माइक इस्तेमाल कर लेना, कॉल हिस्ट्री, चैट रिकॉर्ड्स, तो लिटरली एवरीथिंग। लेकिन चैट रिकॉर्ड के बारे में तो बड़ी मतलब कुछ ऐसे लोग हैं जिनसे मेरा ताल्लुक तो नहीं है, लेकिन ये है कि मैंने उनसे पूछा ज़रूर है क्योंकि वो बाहर के ममालिक में सॉफ्टवेयर डेवलपिंग और इस किस्म के हैकर्स वगैरह के साथ उनका भी एक बड़ा क्लोज इंटरेक्शन रहता है। वो ये कहते हैं कि चैट्स में घुसना बड़ा मुश्किल होता है। आप ज़रूर पेनिट्रेट कर जाएंगे व्हाट्सएप में या दीगर जो इस किस्म की ऐप्स हैं, लेकिन आप ये नहीं तयन कर सकते कि मैंने उमर को या मैंने अवैस को क्या लिखा है। क्या चैट की कॉन्वर्सेशन भी आप इस पेगासस के थ्रू पढ़ सकते हैं? वज़ीर आज़म खान साहब मिसाल के तौर पे कहें अपने कुक को के घर में आज दाल चावल बनाना, क्या ये पता चल जाएगा कि उन्होंने कहा दाल चावल बनाना?
جی یہ تو بڑی چھوٹی بات ہے. پیگاسس جو ہے وہ جیسا میں نے ذکر کیا کہ چیٹ ہسٹری آپ کی ایزیلی ایکسیس کی جا سکتی ہے, بلکہ واٹس ایپ نے اف آئی ریممبر دے سوڈ NSO گروپ ایز ویل جو کہ پیگاسس کی پیرنٹ کمپنی ہے, اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ونس یو ہیو دا پیگاسس ڈپلائڈ ان یور فون, تو فون کی ایکسیس اسی طرح ہوگی پیگاسس کو جیسے آپ فون کو دیکھ سکتے ہیں. تو اس کا پتہ کیسے چلے گا؟ مثال کے طور پہ مجھے شک ہے کہ میرا فون ذرا ویئرڈ ایکٹ کر رہا ہے اور وہ بند ہو جاتا ہے, ہینگ ہو جاتا ہے, تو مجھے کیسے پتہ چلے گا کوئی چیز پینیٹریٹڈ ہے اور میں اس کی صفائی کراؤں؟ نہیں, اگین اس کی سفسٹیکیشن کا لیول یہ ہے کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا شفا. بیک اینڈ پہ ڈسکریٹلی کوورٹلی آپ کا فون سکین ہو رہا ہوگا, لیکن آپ کو اس کا مطلب علاج نہیں ہے, آپ مایوس کر رہے ہیں کانگو کہ علاج کوئی نہیں ہے. نہیں, علاج اس کا یہ ہے کہ مطلب کوئی نہ کوئی سافٹ ویئر تو ہوگا نا, کچھ تو طریقہ کار ہوگا بھائی. عمر صاحب کچھ بتائیں, میرا فون کا ڈیٹا بڑا امپورٹنٹ ہے, کیسے اس کو سیو کیا جائے, کیسے میں چیک کروں؟ اس کے بیسیکلی دو طریقے ہیں. اور اس سے پہلے میں ایک چیز ذکر کرنا چاہوں گا کہ ایک یہ ہے کہ اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہے. آپ ایک فون کو ہیک کرنے کے لیے تقریباً 1 کروڑ سے 1.5 کروڑ کی مالیت آپ کو چاہیے ایک فون کو صرف ہیک کرنے کے لیے. تو یہ اسے میسز میں رول آؤٹ کرنا. انڈیا والے تو ہم سب کو پتہ ہے ایک بڑی اکانومی ہے, ان کا تو کام ہی یہی ہے. امریکہ والے وہ ای میل ہیکنگ کرتے تھے پہلے, NSA کا پروگرام ان کا امریکہ والوں کا کتنا مشہور ہوا ہے, وہ جولین اسانج اور وہ ایڈورڈ سنوڈن, وہ تو بیچارے, لیکن وہ اتنے پیسے ویسے آپ پہ اور مجھ پہ نہیں لگائیں گے. یہ آپ گارنٹی رکھیں, یہ پیسے خان پہ ہی لگیں گے. یہ انویسٹمنٹ ان کی خان جیسے لوگوں پہ جرنلسٹ پہ بھی کافی اٹیکس ہوئے ہیں. اچھا, جرنلسٹ پہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ آپ اپنے فون کا جو سافٹ ویئر ہے اسے اپ ٹو ڈیٹ رکھیں. It should always be up to date, whether you're using iOS or Android or any other operating system. اس کے تمام سافٹ ویئر کو آپ اپ ٹو ڈیٹ رکھیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ جو فون مینوفیکچررز ہیں وہ اس طرح کی ولنریبلٹیز کو اپنے نئے سافٹ ویئرز میں شامل کر کے اور نئے سافٹ ویئرز انٹروڈیوس کرتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اب عمر یہ بتائیں فائنلی کہ پیگاسس سے بچنے کا کوئی فائر وال ہے, کوئی سافٹ ویئر ہے ایسا جو ہم اپنے فونز میں ڈال لیں, یا جو اہم شخصیات ہیں ان کے فونز میں ہونا چاہیے تاکہ اگر کوئی اس قسم کا اٹیک آنا ہو تو وہ ٹل جائے؟ جی بالکل صحیح ہے. اس طرح کی موبائل ولنریبلٹی اسیسمنٹ ٹول کٹس ہیں شفا, اور اسپیشلی جب سے یہ پیگاسس کا واقعہ سامنے آیا ہے تو تمام کمپنیز نے اس کے خلاف کافی ہیو اینڈ کرائے ریز کیا ہے, کہ آف کورس دس از اگینسٹ آپ کے پرائیویسی لاز اور جو ہیومینیٹیرین ایکٹس ہیں ان کے اگینسٹ یہ چیز جاتی ہے. تو اکثر ٹیک کمپنیز نے الائنسز کریٹ کر کے اس طرح کی ٹول کٹس کریٹ کرتی ہیں. اگر آپ گوگل کریں تو آپ کو بے تحاشا اینٹی پیگاسس یا MVA ٹول کٹس کے نام سے چیزیں مل جائیں گی, جن کا استعمال فی الحال کافی ڈیفیکلٹ ہے. ایک عام آدمی کے لیے پاسبل تھوڑا سا انسٹرکشنز کی ضرورت ہو, لیکن آئیڈیا ہے کہ وہ آپ کے فون کو اسکین کر کے یہ کنفرم کر دیتے ہیں ویدر اس میں کوئی اسپائی ویئر انسٹالڈ ہے یا نہیں ہے. اور اس کی جو پریونٹیو مینٹیننس یا پریونٹیو اپروچ ہے وہ یہ, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا, کہ اپنے موبائل فونز کا جو سافٹ ویئر ہے اسے آپ اپ ٹو ڈیٹ رکھیں تمام لوگ, اور میک شیور کہ آپ کے بہت پرانے ہینڈ سیٹس کا استعمال نہ کریں. اکثر جو مینوفیکچررز ہیں وہ 3-4 سال پرانے ہینڈ سیٹس کی اپ گریڈز دینا چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ 2-3 چیزیں ہیں. اس کے علاوہ جو, اور یہ چاہے آئی فون ہو یا اینڈرائڈ ہو, کوئی بھی ہو. جی بالکل بالکل. گورنمنٹ لیول پہ بھی آف کورس ہمارے پاس انٹرنیٹ گیٹ پہ کے پاس تو نیا فون ہوگا لیٹسٹ. ہمیں کیا پتا ویس, کچھ پتا ہے آپ کو ویسے خان صاحب کے پاس کون سا فون ہے؟ ہونا تو چاہیے, تنخواہ تو خیر کم ہے ان کی, پتہ نہیں. کوئی گفٹ دے دے, کوئی اتنے وزیر بنائے ہیں انہوں نے, انہی میں سے کوئی دے دے. مطلب یہ تو بہت ویسے زیادتی کی بات ہے. اگر خان صاحب کے پاس اپڈیٹڈ لیٹسٹ فون نہیں ہے تو یہ میں اوفینڈ ہو گئی ہوں اس بات پہ. میرے وزیر اعظم کے پاس میرے ملک کے, ہاں 3-4 کیمروں والا, بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے عمر, بہت شکریہ ادا کریں گے آپ کا. آپ نے بڑا تھورلی ایکسپلین کیا کہ پیگاسس ہے کیا, اور جو اہم عہدوں پر نہیں ہے ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن جو اہم عہدوں پر ہیں ان کو فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. اپنا ڈیٹا سیو رکھیں اور اپنے فون کی حفاظت کریں, اور فون پر کسی قسم کی ایسی ایکٹیویٹی میں ملوث نہ ہو کہ جس کی وجہ سے ملک کو, آپ کو, آپ کے خاندان کو شرمندگی کا یا کسی ایسی چیز کا سامنا ہو. بہت شکریہ ادا کریں گے عمر